अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। देखें, अल्लाह ताला ने इंसान के लिए कैसी कैसी नेमतें पैदा फरमाई हैं। आज स्ट्रॉबेरी के खेत की सैर करवा रहा हूँ। देखें माशाल्लाह कैसा ज़बरदस्त फल लगा हुआ है। कितने प्यारे पौधे हैं स्ट्रॉबेरी के माशाल्लाह। बहुत ही ज़बरदस्त फूल लगे हुए हैं, फल लगा हुआ है। फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। और तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को जटलाओगे। हमारे परवरदिगार ने हमारे लिए कैसी कैसी नेमतें पैदा फरमाई हैं। ये फल ज़्यादातर तो बर्फ़ानी एरिया में पहले होता था, मतलब स्वात की तरफ। तो अभी हमारे पंजाब में बहुत सी जगहों पे ये काश्त किया जा रहा है माशाल्लाह। और तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को जटलाओगे। माशाल्लाह ज़बरदस्त। ये हमारे इलाके में बहुत ज़्यादा फल देती है स्ट्रॉबेरी। ये मेरे घर से तकरीबन 5 मिनट की मसाफत पे है ये जो स्ट्रॉबेरी के खेत हैं। मोटरसाइकिल पे जाएं तो तकरीबन 5 मिनट लगते हैं। अल्लाह ताला ने इंसान के लिए क्या क्या बनाया है, और इंसान है कि नाशुक्रा है। वो अल्लाह की नेमतों का शुक्र ही अदा नहीं करता। हमारे परवरदिगार ने हमारे लिए कैसी कैसी नेमतें बनाई हैं, तरह तरह के फल खाने को दिए। क्या कभी हमने ये सोचा है कि हमारी तैयार फसलें तबाह क्यों होती हैं। जब फसल तैयार हो जाती है, कहीं बारिश आ गई, कहीं आंधी आ गई, तूफ़ान आ गया और फसल ख़राब हो गई। ये कभी सोचा है ये क्यों आती हैं आंधियाँ, तूफ़ान वगैरह, ये फसलें क्यों तबाह होती हैं। ये कभी सोचा? इसके ऊपर कभी हमने गौर ही नहीं किया। भी अल्लाह ताला ने हमें नेमतें दी और हमने जो इनके हकदार थे, यानी कि हमने अपनी फसल का उशर नहीं निकाला। उशर निकालेंगे तो हमारी फसलें कभी भी तबाह नहीं होंगी। आज हमारे किसान परेशान हैं, इतनी मेहनत करते हैं, इतनी खादें डालते हैं, इतना ख़र्चा करते हैं, तो जब फसल तैयार होती है तो कोई ना कोई आफत आ जाती है। असल आफत जो है ना, वो हमारी करतूतें हैं कि हम दूसरों का हक है वो भी खा जाते हैं। देखें, कोई भी फसल है उसमें से जब तक उशर नहीं निकलेगा वो पाक नहीं होगी। तो हम नापाक खाएंगे तो अल्लाह की तरफ से तो अज़ाब आएगा। अल्लाह ताला हमें समझ बूझ अता फ़रमाए, आमीन सुम्मा आमीन। देखें माशाल्लाह कितनी प्यारी स्ट्रॉबेरी लगी हुई है। तो कोई भी फसल किसान जब काश्त करता है तो वो सबसे पहले जब उसकी फसल आती है तो उसका उशर निकाले।
جب عشر نکالے گا تو کبھی بھی اس میں کمی نہیں آئے گی۔ یہ دیکھ لینا، اگر پہلے سال عشر نکالا تو دوسرے سال دیکھنا فصل جو ہے نا زیادہ آئے گی۔ جس طرح آپ کے پاس مال پڑا ہوا ہے اس کی زکوٰۃ نہیں نکلے گی، سونا پڑا ہوا ہے، چاندی پڑی ہوئی ہے، اس کی زکوٰۃ نہیں نکلے گی، وہ پاک نہیں ہوگا۔ اسی طرح فصل بھی ہے، کوئی بھی فصل آتی ہے اس کا عشر لازمی ہے، جب تک عشر نہیں نکلے گا وہ پاک ہی نہیں ہوگی۔ وہ دوسروں کا حق ہم کھا جاتے ہیں تو بعد میں کہتے ہیں جی فصل تو بہت اچھی تھی، خرچہ بہت کیا تھا، تو ساری کی ساری تباہ ہو گئی ہے، آندھی آ گئی ہے یا بارش آ گئی ہے۔ یہ بغیر موسم کے بارشیں یہ سبھی ہماری کرتوتوں کی وجہ سے ہیں۔ یہ بغیر موسم کے جو بھی ہماری فصلوں کو نقصان ہو رہا ہے نا، یہ ہماری کرتوتیں ہیں، ہم دوسروں کا حق نہیں چھوڑ رہے۔ یہ حق غربا کا ہے، یہ جو عشر ہے یہ غربا کے لیے ہے۔ غریبوں تک نہیں پہنچے گا تو یہ فصلیں تباہ ہوں گی، جتنا بھی خرچہ کر لیں گے بعد میں بھوکے کے بھوکے رہیں گے۔ امید ہے میری یہ ویڈیو، میری یہ ریکویسٹ سب کسان بھائیوں کی سمجھ میں آ جائے گی۔ ابھی تو کوئی بھی فصل ہے جیسے ہی تیار ہوتی ہے تو کٹائی بھی نہیں کرتے، ادھر ہی مشین آ جاتی ہے ہارڈویسٹر، اس میں سے کر کے سیدھا منڈی لے کے جاتے ہیں۔ یہ نہیں دیکھتے بھی اس میں اگر 100 من ہے تو 100 من میں سے کتنی جائے گی غریب کے لیے، یہ تھوڑی سی جائے گی، باقی تو ساری کی ساری اپنی ہے۔ وہ تھوڑی دینے کی بجائے سارے کی ساری حرام کر لیتے ہیں، بعد میں کہتے ہیں جی روزی میں برکت نہیں ہے۔ روزی میں برکت کیسے آئے گی؟ دن رات محنت کر کے پھر کنگال کے کنگال، آج کا کسان کنگال اسی لیے ہے۔ دن رات محنت کرتا ہے، بعد میں جب فصل پک جاتی ہے، تیار ہو جاتی ہے تو پھر کنگال ہو جاتا ہے۔ جس سے پیسہ اٹھایا اس کو پیسہ واپس کیا، بعد میں وہی حال ہے کسان کا۔ آج سے سٹارٹ کر دیں عشر نکالنا، انشاءاللہ تھوڑے میں بھی اللہ برکت ڈال دے گا۔ امید ہے آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئے گی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، جو میرے چینل پہ نیو ہے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ نگہبان، اللہ حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔